अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों और इस्लामी बहनों, आज मैं आपकी खिदमत में उन औरतों के बारे में जिक्र करने के लिए जा रहा हूँ। वो ऐसी 15 औरतें जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला बहुत ज़्यादा पसंद फरमाता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन 15 औरतों से बहुत ज़्यादा प्यार करता है। आइएगा वो 15 औरतें कौन कौन सी हैं, बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से आप इस पूरी वीडियो को देखिएगा। इंशाअल्लाह तबारक व तआला इसे सुनने के बाद आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। आइएगा एक एक करके मैं आपकी खिदमत में रखने के लिए जा रहा हूँ। और बेटी देखिएगा, बेटी से जो है ना बहुत सारे लोग नफरत करते हैं और हिकारत की नज़र से देखते हैं कि बेटी हमारे घर में क्यों पैदा हो गई, जबकि बेटी अल्लाह तबारक व तआला की रहमत हुआ करती है। फिर भी लोग, जब घर के अंदर बेटी की पैदाइश होती है ना, तो लोगों के घर में चूल्हा उस दिन नहीं जलता है, खाना नहीं बनता है, गम का माहौल रहता है। और अगर लड़की की पैदाइश हो जाए तो साहब फिर देखिएगा, फिर तो पूरे गांव को सोने नहीं देते हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला किन औरतों को बहुत ज्यादा पसंद फरमाता है, एक एक करके आप बड़े ध्यान से सुनिएगा। नंबर 1, हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस घर में लड़कियां पैदा होती हैं अल्लाह तबारक व तआला की 10 रहमतें उस घर में नाजिल हुआ करती हैं। नंबर 2, अल्लाह पाक उन औरतों की दुआ कबूल नहीं करता जब तक वो पर्दा ना कर लें। जो औरतें बेपर्दा घूमती हैं ना, वो चाहे कितनी भी दुआएं मांग लें, उनकी दुआ अल्लाह तबारक व तआला कबूल नहीं करता है जब तक कि वो पर्दे के साथ ना रहें, पर्दे के साथ ना रहें। ठीक है, तो अल्लाह पाक उन औरतों की दुआ कबूल नहीं करता जब तक वो पर्दा ना कर लें। नंबर 3, तीसरे नंबर पर आता है, वो औरत बहुत खुशनसीब होती है। वो औरत बहुत खुश नसीब हुआ करती है जिसकी पहली औलाद बेटी हो। आप समझ गए होंगे। देखिए कि जैसे भी शादी हुई, शादी के बाद सबसे पहली औलाद बेटी होती है ना, तो फिर वो औरत बड़ी खुश नसीब होती है। लेकिन आजकल का तो माहौल ही बड़ा उल्टा हो चुका है। जैसे ही मान लीजिएगा बेटी की शादी की, बेटा बहू लाया और लाने के बाद 8-9 महीने के बाद जब बच्चे की पैदाइश होती है और लड़की पैदा हो गई, तो सास का मुंह अलग मोटा हो जाएगा, ससुर अलग, घर के अंदर गम का माहौल कि पता नहीं कैसी बहू आई है हमारे घर जो कि लड़की पैदा हो गई। बताइए कैसी लोगों की सोच हो गई है। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों और इस्लामी बहनों, ये बेटी देना, बेटा देना, ये अल्लाह तबारक व तआला के इख्तियार में है। वो जिसे चाहे नवाज दे, जिसे चाहे बेटा दे, जिसे चाहे बेटी दे, जिसे चाहे औलाद से नवाजे और जिसे ना चाहे औलाद ना दे। ये अल्लाह का मामला है। लेकिन लोग उस बेचारी औरत की गलती समझते हैं कि इसने ऐसा क्यों कर दिया, बेटी को जन्म क्यों दे दिया। तो वो औरत बड़ी खुशनसीब होती है जिस घर के अंदर सबसे पहली औलाद उसकी लड़की पैदा हो। नंबर 4, चौथे नंबर पर आता है, जो औरत घर से बाहर निकले तो पर्दा करके निकले और शोहर से इजाजत लेकर निकले, है ना। जो औरत घर से बाहर निकले तो पर्दे के साथ निकले और अपने शोहर से इजाजत लेकर के निकले। ऐसी औरत बाहया होती है और अल्लाह तबारक व तआला ऐसी औरतों को पसंद फरमाता है। नंबर 5, 5वें नंबर पर आता है, जो औरत बिना पर्दे के बाल खोल के बाहर निकलती है उस पर अल्लाह तबारक व तआला के फरिश्ते लानत भेजते हैं। देखिएगा, और आजकल का माहौल ये आम हो चुका है, माहौल आम हो चुका है। जैसे घर से औरत निकलती है, बाइक पर बैठती है तो अपने बालों को बाहर खोलकर बुर्के से, नकाब से बाहर निकाल लेती है ताकि गैर लोग, दूसरे लोगों की नजरें मेरे बालों पर पड़ें और वो मेरी तारीफ करें कि देखो कितने खूबसूरत बाल हैं, कितने लंबे लंबे बाल हैं। और चेहरे पर नकाब नहीं होता है, चेहरा खुला हुआ होता है। तो ऐसी औरत के बारे में लिखा है कि जो औरत बिना पर्दे के बाल खोल के बाहर निकलती है तो उस पर अल्लाह तबारक व तआला के फरिश्ते लानत भेजते रहते हैं। नंबर 6, छठे नंबर पर आता है, जवान औलाद का निकाह करने में जल्दी करो। लड़की जवान हो गई है, लड़का जवान हो गया है, तो माँ बाप को चाहिए अगर उनके पास इतना हिसाब किताब है कि वो शादी कर सकें
تو شادی کرنے میں دیر نہ کریں، اپنی اولاد کی شادی کر دیں۔ اگر اولاد جوان ہے، وہ کوئی گناہ کرتی ہے، زنا وغیرہ کرتی ہے، تو پھر اس کا گناہ ماں باپ کے سر پر پڑے گا، اس کے ذمہ دار ماں باپ ہوں گے۔ نمبر 7، آگے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے نکاح کیا اس نے اپنا آدھا ایمان مکمل کر لیا، ہے نا، جس نے نکاح کیا اس نے اپنا آدھا ایمان مکمل کر لیا۔ نمبر 8، عورت پردے میں رہنے کی چیز ہے، جب بے پردہ نکلتی ہے تو شیطان جھانک کر کے دیکھتا ہے۔ تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں، جب بھی عورت گھر سے نکلے تو پردے کے ساتھ نکلے، پورے اہتمام کے ساتھ نکلے، ہے نا، اور جو عورت بے پردہ نکلتی ہے تو پھر شیطان جھانک جھانک کر کے دیکھتا ہے۔ نمبر 9، سب سے بہتر عورت وہ ہوتی ہے جو اپنی عزت کو محفوظ رکھے اور اپنے شوہر کی خدمت کرے۔ ایسی عورت جو اپنی عزت کی بھی حفاظت کرے اور اپنے شوہر کی خدمت کرنے میں مصروف رہے، تو ایسی عورت جو ہے سب سے زیادہ بہتر ہوتی ہے اور سب سے اچھی ہوتی ہے۔ نمبر 10، جو شخص اتنا پیسہ رکھتا ہو کہ وہ اپنی بیٹی کا نکاح کر دے، ہے نا، پھر بھی وہ نکاح نہ کرے، تو ایسا شخص گناہ گار ہوتا ہے، ایسا شخص گناہ گار ہوا کرتا ہے۔ تو جس شخص کے پاس، آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ ان کے پاس مال و دولت تو کافی ہوتی ہے، روپیہ پیسہ بھی ہوتا ہے، حساب کتاب بہت اچھا ہوتا ہے، لیکن ان کے گھروں کے اندر جوان بیٹیاں ہوتی ہیں، جوان لڑکے ہوتے ہیں، شادی نہیں کر رہے ہوتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کو چاہیے کہ وہ جتنی جلدی ہو سکے اپنی جوان بیٹی کی، جوان بیٹے کی شادی کر دیں، تاکہ اگر وہ کوئی غلط قدم اٹھائیں یا کوئی گناہ کریں تو ان کا گناہ آپ کے سر پر نہ پڑے۔ نمبر 11، کبھی بھی اپنی بیٹیوں کو برا مت سمجھو، کیونکہ بیٹی اللہ کی رحمت ہوا کرتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کبھی بھی اپنی بیٹیوں کو برا مت سمجھنا، یہ اللہ کی رحمت ہوا کرتی ہے۔ نمبر 12، جو عورت اپنے آپ کو غیر مرد کی نظر سے بچاتی ہے، اللہ کی اس پر رحمت نازل ہوا کرتی ہے۔ نمبر 13، عورت جب گھر سے نکلے تو اس کا پورا جسم چھپا ہوا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے، اور جب عورت کا جسم پورا چھپا ہوا ہوگا تو پھر شیطان یا کوئی غیر مرد جھانک کر کے نہیں دیکھ سکتا۔ نمبر 14، جو عورت اپنے ماں باپ کی اور شوہر کے ماں باپ کی خدمت کرتی ہے، اللہ اسے جنت عطا فرماتا ہے۔ لیکن آپ نے دیکھا ہوگا بہت ساری عورتیں وہ ہوتی ہیں جو اپنے ماں باپ کی تو بہت زیادہ قدر اور عزت کرتی ہیں، اور جب وہ سسرال پہنچتی ہیں تو اپنے ساس سسر کو بالکل کچھ بھی نہیں سمجھتی، عزت نہیں کرتی، اور انہیں اپنا ماں باپ نہیں سمجھتی۔ جب شوہر کے ماں باپ ہے تو آپ کے بھی ماں باپ ہے۔ جیسے آپ نے اپنے ماں باپ کی خدمت کری، ویسے اب اپنے ساس اور سسر کو بھی ماں باپ سمجھ کے ان کی خدمت کریں، آپ جنت کی حقدار ہو جائیں گی۔ نمبر 15، جو عورت اپنے گھر کا ہر کام بسم اللہ سے شروع کرتی ہے، اللہ تبارک و تعالی اس عورت کے ہاتھ میں برکت رکھ دیتا ہے۔ سبحان اللہ۔ بہت ساری عورتوں کی آج بھی یہ عادت ہے کہ وہ بچے کو دودھ پلائیں بسم اللہ پڑھ کے، گھر میں روٹی بنائیں بسم اللہ پڑھ کے، سبزی بنائیں بسم اللہ پڑھ کے، بستر کریں بسم اللہ پڑھ کے، پانی پئیں بسم اللہ پڑھ کے، جو بھی جائز کام ہیں جب وہ کرے بسم اللہ پڑھ کے تو اللہ تبارک و تعالی اس عورت کے ہاتھ میں برکتیں رکھ دیتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔